ये अक्सर देखा होगा कि अमूमन पढ़ी लिखी भी और कम पढ़ी लिखी भी जो माएँ होती हैं वो अपने बच्चों के साथ जब गुफ्तगू करती हैं तो अपनी नेटिव लैंग्वेज को छोड़कर उर्दू या अंग्रेज़ी का कोई लफ्ज़ आता है तो या कोई भी हो ज़बान जिसको वो एक अपने लिहाज से सोफिस्टिकेटेड लैंग्वेज समझती हैं उसमें गुफ्तगू कर रही होती हैं। तो आज हम इसी टॉपिक के ऊपर बात करेंगे कि मदर टंग जो है वो क्यों डाई डाउन होती जा रही है, ख़त्म होती जा रही है और मदर टंग को मदर टंग कहते क्यों हैं। क्योंकि बाप भी तो वही ज़बान बोलता है जो माँ बोलती है। तो आम तौर पे जो माँ इस तरह करती हैं कि बच्चे के साथ बात करते वक्त वो ज़बान जो मीडियम है लैंग्वेज का उसको चेंज कर लेती हैं। वो ये समझती हैं कि शायद जो माँ ज़बान बोलती है वही बच्चे की ज़बान होती है और उसी को मदर टंग कहते हैं। और माँ अगर अपनी समझ के हिसाब से किसी ज़बान को बेहतर समझती है या उस ज़बान में अगर उस बच्चे के आगे बढ़ने के चांसेस ज़्यादा हैं, जिस तरह हमारे कंटेक्स्ट में अंग्रेज़ी ज़बान है या इवन उर्दू भी है, तो उसको इस्तेमाल करना शुरू कर देती हैं ताकि बच्चे की ये मदर टंग बन जाए। तो ऐसा नहीं होता। बच्चा आवाज़ें पैदा होने के बाद नहीं सुनता, बल्कि प्रेगनेंसी के 40 वीक्स के हाफ में ही या इवन बिफोर हाफ वो सुनना शुरू कर देता है। आम तौर पे 18 हफ्ते का जो बच्चा होता है वो पहली आवाज़ें सुनना शुरू कर देता है और वो आवाज़ें माँ की धड़कन की आवाज़ या उसके जो मैदे की आवाज़ें होती हैं वो सुनना शुरू करता है। और 24 से 26 हफ्तों तक उसके कान फुली डेवलप हो जाते हैं और आवाज़ों से उसकी मेमोरी बिल्डअप होना शुरू कर देती है। यानी आवाज़ों को 24 से 26 हफ्ते का जो प्रेगनेंसी का टाइम है उसके बाद जो बच्चा है वो आवाज़ों को याद रखता है, अपनी माँ की आवाज़ को पहचानता है या उस माँ के साथ जो घर में और बंदे रहते हैं फ्रीक्वेंटली जो उसके साथ गुफ्तगू करते हैं उनको भी इवन वो पहचानना शुरू कर देता है। घर के अंदर अगर कोई पालतू जानवर है, पेट है, उसकी आवाज़ को पहचानना शुरू कर देता है। तो मदर टंग तो ये होती है जो पैदाइश से पहले ही डेवलप हो जाती है और पहला जो कांटेक्ट होता है बच्चे का एक्सटर्नल वर्ल्ड के साथ डिलीवरी से पहले या डिलीवरी के बाद भी कह लें, या 5 सेंसेस में से जो पहला सेंस है जो दुनिया के साथ उसको जोड़ता है वो आवाज़ का सेंस होता है। यानी ये वो सेंस है जो पैदा होने से पहले ही डेवलप भी हो जाता है। अब बच्चा डिलीवरी के बाद आँख खोलता है और दुनिया को देखता है और ज़बान के साथ किसी चीज़ को चखता है या दुनिया में किसी भी चीज़ को टच करता है, चाहे उसकी मदर ही क्यों ना हो। तो अपनी माँ को भी वो पैदा होने के बाद टच करता है या किसी भी सेंस को इस्तेमाल करता है। लेकिन जो सेंस ऑफ हियरिंग है या सुनने की हिस्सा है उसको तो वो बच्चा प्रेगनेंसी के आधे सफ़र में ही डेवलप कर लेता है और अपने दिमाग के ज़रिए उसके ज़रिए साउंड के ज़रिए वो सिग्नल भेजना शुरू कर देता है। तो यहाँ से देखें इसकी कितनी बड़ी अहमियत है और उसको नज़रअंदाज करना उतना ही नुकसानदेह भी हो सकता है। क्योंकि जब बच्चा आधे टाइम पे यानी 140 दिन प्रेगनेंसी को हो गए, उस से लेकर अगले 140 दिन यानी 280 दिन तक, जिस 140 दिन से लेकर 180 दिन तक का जो सफ़र है, 280 दिन का जो तक का जो सफ़र है, वो जो ड्यूरेशन है उसमें तो बच्चा अपनी माँ की जो ज़बान है जिसमें वो गुफ्तगू कर रही है वही सुन रहा है। लेकिन पैदाइश के बाद फ़ौरन ही माँ अपना जो है वो मीडियम वो चेंज कर लेती है, उसके साथ बच्चे के साथ उर्दू में बात करना शुरू कर देती है या आम तौर पे वो चीज़ें जिनके नाम उसकी नेटिव लैंग्वेज में बोले जाते हैं उसको अगर किसी का नाम उसको अंग्रेज़ी में पता है तो वो बोलना शुरू कर देती है। तो वो बच्चे के लिए कन्फ्यूजन का बायस बनती है, उसके कोग्निटिव लोड जो है उसको बढ़ाती है, उसका कोई फ़ायदा नहीं है। अल्टीमेट रिज़ल्ट उसका नुकसान है ना कि फ़ायदा है। और लैंग्वेज डेवलपमेंट डायरेक्टली कनेक्टेड है ब्रेन डेवलपमेंट के साथ। एक दफ़ा जब ब्रेन की डेवलपमेंट पॉजिटिव तरीके से हो जाए तो लैंग्वेज तो जस्ट टूल है। किसी भी ज़बान में बच्चा सीख भी लेता है, ज़बान दुनिया जहान की वो ज़बानें भी सीख लेगा जो माँ को आती नहीं होंगी और वो तरक्की भी हर तरह से जैसे माँ चाहती है वो कर लेगा। लेकिन शर्त ये है कि ब्रेन डेवलपमेंट इस मिसकंसेप्शन की वजह से ताकि उसकी डैमेज ना होने पाए। लैंग्वेज कोई अच्छी नहीं होती, कोई बुरी नहीं होती, ये तो एक टूल है। जिस तरह कोई स्किल होती है ना, ये भी एक स्किल है। और जिस तरह जो बंदा साइकिल चलाना सीख लेता है, दुनिया जहान का किसी भी ब्रांड का मोटरसाइकिल वो 2 पहियों वाला वो चला लेगा। जो 4 पहियों वाली गाड़ी सीख लेता है वो दुनिया जहान की कहीं भी किसी भी 4 पहियों वाली या 6 पहियों वाली गाड़ी को भी वो चला लेगा। तो ज़बान को भी उसी तरीके से लेना चाहिए जिस तरह साइकिल चलाने वाली स्किल है, ये भी एक जस्ट एक स्किल है। और कहीं कोई नहीं लिखा हुआ कि उर्दू ज़बान अच्छी है और पंजाबी अच्छी नहीं है या अंग्रेज़ी अच्छी है, कुछ भी ऐसा नहीं है। और इंसान हमेशा कंफर्टेबल होता है अपनी जो नेटिव लैंग्वेज होती है या मदर टंग होती है
جب کسی انگریز کے ساتھ کسی کی لڑائی ہو جاتی ہے نا پنجابی کی، تو وہ انگریزی میں گالیاں نہیں دیتا، وہ پنجابی میں ہی دیتا ہے. یا ہم نے کوئی بھی اہم ترین امتحان بھی دینا ہو، اس کے اندر کسی بھی میڈیم میں اگر لکھ رہے ہوں، تو بیک اینڈ پہ ہم سوچ اپنی جو مدر ٹنگ ہے یا مادری زبان ہے اسی میں رہے ہوتے ہیں. یا ایون ہم نے اگر کسی جانور کا بچہ پالنا ہے گھر میں، اس کو سدھارنا ہے، جنگلی جانور کو، کسی بلی کا بچہ یا کسی جنگلی پرندے کا بچہ، تو ہمارے کنٹیکس میں پاکستان کے حوالے سے میں بات کر رہا ہوں کہ عام طور پہ جانور جو ہوتے ہیں وہ سیف فیل نہیں کرتے لوگ، کیونکہ کوئی بچہ جا رہا ہے، وہ اٹھا کے کسی کتے بلی کو پتھر مار دے گا، خواہ مخواہ کسی پرندے کو پتھر مار دے گا، کسی کے گھونسلے سے بچے اٹھا لے گا، انڈے اٹھا لے گا، تو جانور ہم سے فیل محسوس نہیں کرتے. تو وہ اپنے بچوں کو یہی سکھاتے ہیں کہ انسان سے دور رہنا ہے، اس کے قریب نہیں جانا. یا اس سے آپ نے بلیوں کو اکثر دیکھا ہوگا، وہ بچوں کو باقاعدہ مارتی ہیں کسی بھی انسان کے قریب جب آتے ہیں، تو اگر آپ نے رکھی ہوئی نہیں ہے، تو اس بچے کو، جانور کے بچوں کو اگر آپ نے مانوس کرنا ہے، تو کیا کرتے ہیں ہم اس کو ڈسٹنس سے ہی اس کے ساتھ کوئی کنٹیکٹ بنانے کی کوشش کرتے ہیں، آواز کے ذریعے، لینگویج کے ذریعے، کیونکہ ہاتھ تو وہ لگانے نہیں دیتا. اس کو اس کے ماں نے یا اس کے باپ نے سکھایا ہے کہ انسان سے دور رہنا ہے، تو ہم اس کے ساتھ گفتگو کرتے ہیں اپنی مادری زبان کی کسی ٹوٹی پھوٹی شکل میں، کیونکہ بچہ جو اس جانور کا بچہ ہے، اس کی تو کوئی وہ جو زبان ہے وہ تو ہمیں آتی نہیں ہے، لیکن ہم اپنی آواز کے ذریعے ایکسپریس کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اور جب اس کو سیف فیل ہوتا ہے، تو اس کے اوپر ٹرسٹ کر کے ہماری فریکوینسی یا اس کی جو کوالٹی آف ساؤنڈ ہے یا جو ویرائٹی ہے یا جو بھی کہہ لیں، آواز سے متاثر ہو کے ہمارے اوپر بھروسہ کر کے ہمارے قریب آ جاتا ہے. ہم اس کو ہاتھ بھی لگاتے ہیں، پھر اس کے ہمارے ٹچ کرنے سے اس کو سیفٹی یا محبت کا احساس ہوتا ہے، تو ہم اپنے ماں باپ کو چھوڑ کے بھی ہمارے ساتھ مانوس ہو جاتا ہے. تو یہاں سے دیکھیں کہ انسان کسی دوسرے جانور کے بچے کو سدھارنے کے لیے تو اس کو سارے یہ گور پتہ ہیں، لیکن اپنے بچے کے ساتھ ہم اس کو سیفٹی کا احساس کیسے دلائیں یا محبت کا اظہار کیسے کریں اپنی مادری زبان سے ہٹ کر. تو یہ ایک بالکل ہی غیر فطری عمل ہے کہ ماں یا باپ اپنے بچے کے ساتھ انگریزی میں یا کسی بھی اور میڈیم میں، اگر پنجابی پشتو بولتے ہیں، سندھی بولتے ہیں عام طور پہ، اور بچے کے ساتھ اردو میں یا کسی بھی اور میڈیم میں گفتگو کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، تو میرے خیال میں اتنے اچھے سے ہم ایکسپریس نہیں کر پائیں گے. تو ہمیں چاہیے کہ مادری زبان کو زندہ رکھیں، جو بچے کی زبان ہے، جو صرف ماں کی زبان نہیں ہوتی بلکہ اس معاشرے کی، اس کمیونٹی کی زبان ہوتی ہے. تو بچہ جب دوسرے بچوں کے ساتھ کھیلے گا، کسی اور بندے کے ساتھ بات کرے گا، تو اس میں زیادہ کمفرٹیبل ہوگا. جب اس کو مادری زبان یا اپنے آپ کو ایکسپریس کرنا آ جائے گا، تو وہ کل کوئی زبان بھی بول لے گا. جس بندے کو اسٹیج پہ کھڑا ہو کے بولنا آتا ہی نہیں ہے نا، اس کو آپ سندھی زبان سکھا دیں، اس کو انگریزی سکھا دیں، جیپنیز سکھا دیں، کوئی وہ وہاں پہ ڈائس پہ کھڑا ہو کے بندوں کو ایڈریس نہیں کر پائے گا. اور جس کو وہ جھجک نہیں ہے، وہ اسکل آتی ہے، چاہے پہلی دفعہ یا ملٹیپل ٹائم اس نے اپنی کسی بھی نیٹو لینگویج، مادری زبان سندھی ہے، بلوچی ہے، پشتو، پنجابی، کوئی بھی ہے، سرائکی ہے، اس میں اگر اس نے وہ بولنا سیکھ لیا، تو اس کو ٹوٹی پھوٹی جیسی بھی زبان آتی ہوگی، کوئی اور زبان، تو اس میں وہ بول لے گا، وہ اس کو وہ جھجک نہیں ہوگی. تو زبان کا تو یہی مقصد ہوتا ہے، اپنے آپ کو ایکسپریس کرنا، اور اس کو اوور برڈن نہیں کرنا چاہیے. اس میں بچے کی جو ڈیولپمنٹ ہے، مینٹل ڈیولپمنٹ، اس کا فائدے کے بجائے الٹا نقصان ہوتا ہے. تھینک یو.